पंजाब हुकूमत की शाह खर्चियां 3 अरब 75 करोड़ रुपए में 283 महंगी तरीन गाड़ियां खरीद लीं। वीवीआईपीज शख्सियात की सिक्योरिटी के लिए 10 हाई सिक्योरिटी व्हीकल्स 50 करोड़ में खरीदी। स्पेशल ब्रांच के लिए गाड़ियों की खरीदारी के लिए 48 करोड़ 90 लाख रुपए दिए गए। आला अफसरान और सूबाई वज़रा के लिए 71 करोड़ रुपए की 76 महंगी गाड़ियां खरीदी गई। पंजाब के बजट में हुक्मरानों के दफातर के अखराजात में बड़े पैमाने पर इजाफा। गवर्नर हाउस का बजट 870%, सूबाई वज़रा के दफातर का बजट 204% बढ़ा दिया गया। वज़ीर आला ऑफिस 19%, पंजाब असेंबली 47% ज़ायद खर्चा करेगी। रवां माली साल बजट से हटकर 160% तक इजाफी फंड्स भी इस्तेमाल किए। सोलर पैनल पर 18 नहीं 10% सेल्स टैक्स लगेगा। नायब वज़ीर आज़म ईसा हक डार का ऐलान। कौमी असेंबली में इजहार ख्याल करते हुए बोले, सोलर सिस्टम के लिए 46% माल दरामद किया जाता है। बाहमी मुशावरत से फैसला हुआ है कि सोलर पर इस साल सेल्स टैक्स 10% लगा रहे हैं। डिजिटल पर सर्विसेज टैक्स सूबों के पास रहेगा। पहले सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 6% इजाफे की तजवीज़ थी, मगर काबीना की मुशावरत से 10% इजाफा किया गया। किसी भी चीज़ के रेवेन्यू मेयर्स को कम करेंगे तो उसको पूरा भी करना है। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात कब होंगे? सूबाई हुकूमत ने इंदिया दे दिया। वज़ीर बल्दियात पंजाब ज़ीशान रफ़ीक का कहना था कि जुलाई तक बल्दियात से मुतालिक कानून साजी का अमल में मुकम्मल कर लिया जाएगा। हम चाहते हैं जितनी जल्दी हो सके बल्दियाती इलेक्शन हों। पंजाब हुकूमत ने बल्दियाती इलेक्शन से मुतालिक आइंदा माली साल के बजट में 5 अरब रुपए मुख्तस कर दिए। महकमा सनत व तिजारत और स्काई वेल न्यू एनर्जी व्हीकल्स ग्रुप ऑफ चाइना में मुआहिदा। चीन का ग्रुप पंजाब के स्पेशल इकनॉमिक जोन में 75 एकड़ रकबे पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का असेंबलिंग प्लांट लगाएगा। वज़ीर तिजारत चौधरी शाफे और चीनी कंपनी के CEO मिस्टर ब्योनहेन ने मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत किए। चौधरी शाफे बोले, माहौल दोस्त ट्रांसपोर्ट का फ़रोग हुकूमत की तरजीह है। चीनी सरमायाकारों को इलेक्ट्रिक गाड़ियों का असेंबलिंग प्लांट लगाने के लिए ताउन करेंगे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के आफ्टर शॉक्स। रेलवे ने ट्रेनों के किरायों में इजाफा कर दिया। रेलवे हुकाम का ट्रेन किरायों में 3% इजाफे का फैसला। फ्रेट ट्रेनों के किरायों में 4% इजाफा। रेलवे इंतजामिया ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। फैसले का इतलाक 20 जून से होगा। मजदा एसोसिएशन और पब्लिक ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने खुद किराए बढ़ा दिए। गुड्स ट्रांसपोर्ट और पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों में 5% इजाफा कर दिया गया। मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना। पंजाब हुकूमत ने मुतादिद अफसरान के तकर्रुर और तबादले कर दिए। अनवार अली को इस एडिशनल सेक्रेटरी महकमा दाखिला पंजाब तैनात कर दिया गया। उसूबा आजम एडिशनल DG कमोडिटीज़ प्राइस पंजाब तैनात। मोहम्मद असद को माइंस एंड लेबर वेलफेयर कमिश्नर पंजाब तैनात कर दिया गया। महकमा SNGAD ने तकर्रुर और तबादले का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट के 11 अफसरान बैलिफ नामजद। रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने 11 अफसरान को अदालती बैलिफ नामजद किया था। पंजाब असेंबली का इजलास आज सुबह 11 बजे होगा। स्पीकर मलिक अहमद खान की ज़ेर सदरत इजलास का आगाज़ तिलावत, नात और कौमी तराने से होगा। इजलास में माली साल 2025-26 के बजट पर उमूमी बहस होगी। बजट इजलास के दौरान अरकान अपनी तजावीज़ पेश करेंगे। नौजवानों में डिजिटल महारतों के फ़रोग का इक़दाम। वज़ारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इदारे एग्नॉइट के इश्तिराक से यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब में एक रोज़ा नेशनल कोडिंग चैलेंज वर्कशॉप। मुख्तलिफ जामियात और कॉलेजेस से तलबा, असातिज़ा और माहिरीन ने भरपूर शिरकत की। वर्कशॉप के दौरान मुख्तलिफ कोडिंग मुकाबलों के जरिए तलबा की तख्लीकी सलाहियतों को उजागर किया गया। नवाज शरीफ IT सिटी स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन अथॉरिटी से मंजूर शुदा पंजाब का पहला इदारा बन गया। वज़ीर आला मरीम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास में नवाज शरीफ IT सिटी प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। सिलिकॉन ब्लॉक की मंजूरी। 23 बड़ी IT कंपनियां इदारे कायम करने को तैयार। इंपीरियल कॉलेज नोवे केयर के इश्तिराक से कॉलेज और अस्पताल बनाएगा। अपनी छत अपना घर स्कीम के तहत 1,40,000 घर तकमील के करीब हैं। एक साल के दौरान 40,000 घर बनाए गए। जिन लोगों ने 50 लाख घर बनाने थे वो 50 घर भी नहीं बना सके। वज़ीर आला मरीम नवाज ने बजट में सिर्फ अवामी फलाह को तरजीह दी है। जलाओ गिराओ या एहतजाज के लिए कोई रकम मुख्तस नहीं की गई। वज़ीर आला की सियासत में जवाबदही का उनसर नुमाया है और वो अवाम के हर पैसे को अमानत समझती हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस।
عام لوگوں کی زندگی کو آسان بنایا جا رہا ہے، ماضی میں عوام کے ساتھ دھوکے کیے گئے۔ وزیر ہاؤسنگ پنجاب بلال یاسین کی پریس کانفرنس، بولے صرف وعدے نہیں، عملی کام کیے جا رہے ہیں۔ دسمبر تک 1 لاکھ سے زیادہ گھر بنائے جائیں گے۔ آسان کاروبار اسکیم کے تحت 15 لاکھ روپے تک قرضے دیے جا رہے ہیں۔ مریم نواز نے تاریخی بجٹ رکھ کر ویژنری لیڈر ہونے کا ثبوت دیا۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا بیان، بولیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے ماحولیاتی تحفظ اور انسانی زندگی کے معیار کی بہتری کے لیے ایک ویژنری اور تاریخی بجٹ پیش کر کے اپنی قائدانہ صلاحیتوں کا ثبوت دیا۔ آئندہ مالی سال میں ہر شعبے میں ریکارڈ سطح پر کام ہوگا اور حکومت ماحولیاتی خطرات میں کمی لانے کے سنگ میل عبور کرے گی۔ تمام شعبوں میں بہتری لا کر مجموعی ماحولیاتی بہتری کا ہدف حاصل کریں گے۔ لاہور کے 50 بس شیلٹرز کو اپ گریڈ کرنے کا فیصلہ، پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی نے شیلٹرز کو ٹھیکے پر دینے کا پلان بنا لیا۔ جولائی میں بس شیلٹرز کو آؤٹ سورس کیا جائے گا۔ بس شیلٹرز کی اپ گریڈیشن کے لیے نجی شعبے سے اظہار دلچسپی طلب۔ شیلٹر میں مسافروں کے بیٹھنے کے لیے بینچ لگائے جائیں گے۔ چھوٹے سٹالز یا دکانوں کا قیام بھی منصوبے کا حصہ ہوگا۔ ہائی کورٹ میں فوڈ ایکٹ کے تحت درج مقدمے میں ملوث ملزم کی درخواست ضمانت پر سماعت، عدالت کا ڈی جی فوڈ اتھارٹی پر سخت اظہار برہمی۔ آئندہ سماعت پر سیکریٹری فوڈ اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب طلب۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی نے عدالت میں غلط بیان دیا۔ ڈی جی فوڈ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیٹ قانون پر عمل نہیں کر سکتی۔ قانون بننے کے 14 سال بعد ڈی جی فوڈ بے بسی کا اظہار کر رہے ہیں۔ اگر عمل نہیں کروا سکتے تو یورپین معیار کے مطابق قانون کیوں بنایا تھا؟ عدالت کے ریمارکس۔ ایڈیشنل ڈی سی ریونیو سہیب بٹ کے خلاف توہین عدالت درخواست۔ ہائی کورٹ نے ایڈیشنل کمشنر لاہور کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس ساجد محمود سیٹھی نے درخواست پر سماعت کی۔ اے ڈی سی آر لاہور نے بغیر نوٹس جاری کیے گھر کا انتقال خارج کیا۔ عدالتی حکم کے باوجود انتقال خارج کرنے کا حکم کی کاپی نہیں دی جا رہی۔ اے ڈی سی آر ریونیو کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا حکم دیا جائے، درخواست میں استدعا۔ لیسکو نے بجلی بلوں کی اقساط پر پابندی عائد کر دی۔ انڈسٹریل، کمرشل اور گھریلو صارفین کے بلوں کی اقساط پر پابندی عائد۔ لیسکو انتظامیہ کی جانب سے اقساط پر پابندی لگنے سے صارفین پریشان۔ ماہ جون میں ریکوری ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے اقساط پر پابندی لگائی گئی۔ ایران اسرائیل جنگ کے باعث ملک بھر میں ایل پی جی بحران کا خدشہ۔ چیئرمین ایل پی جی ڈسٹریبیوٹرز ایسوسی ایشن عرفان کھوکھر بولے، ایل پی جی کی سٹوریج میں فوری اضافہ نہ کیا گیا تو بحران پیدا ہو سکتا ہے۔ حکومت ایل پی جی کی امپورٹ کے لیے بندوبست کرے۔ گھریلو سلنڈر کی قیمت 6,000 روپے تک بڑھ سکتی ہے۔ لاہور میں میڈیکل سٹی کے قیام کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ڈیولپمنٹ روڈ میپ کے تحت لاہور میڈیکل سٹی کا قیام کیا جائے گا۔ دستاویزات کے مطابق میڈیکل سٹی 4,000 کنال اراضی پر تعمیر کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے چیف سیکریٹری کی سربراہی میں اسٹیئرنگ کمیٹی بھی قائم کر دی۔ 45 ارب روپے کی رقم ایل ڈی اے کو منتقل کر کے جگہ کا حصول کیا جائے گا۔ چینی اور آٹا من مانے نرخوں میں فروخت۔ پرچون مارکیٹ میں چینی کے نرخ 180 روپے کلو تک جا پہنچے۔ تھوک مارکیٹ میں چینی کے نرخ 177 روپے کلو۔ گندم سستی ہونے کے باوجود آٹا سستا نہ ہو سکا۔ مختلف برانڈز کے 20 کلو آٹے کا تھیلا 1350 سے 1500 روپے تک فروخت۔ عام مارکیٹ میں کھلا آٹا 80، فائن 90 اور چکی آٹا 130 روپے کلو تک جا پہنچا۔